बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको हम सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। छुट्टियां हो गई, खूब मज़े कर रहे होंगे आप लोग। आज हम पढ़ेंगे इस्लामियात के बारे में। इस्लामियात का जो समर पैक है आपको मिलना, उसके बारे में। ठीक है, आप लोगों ने इससे गाइडलाइन लेनी है और इस्लामियात का वर्क करना है और ध्यान से करना है, सोच समझ के। इसलिए आपको इसकी वीडियो सेंड की जा रही है ताकि आप कोई गलती ना करें और आप सही तरह से इसको अंडरस्टैंड कर सकें। तो आइए आगाज़ करते हैं समर पैक का। इसमें है सरगर्मी नंबर 1 है हमारी हज़रत अबू तालिब का तारुफ़। हज़रत अबू तालिब से मुतल्लिक़ दर्जल मालूमात को पढ़िए, समझिए और मालूमात के आखिर में पूछे गए सवालात के जवाबात तहरीर कीजिए। ये एक तरह की कॉम्प्रीहेंशन है, इंग्लिश में कॉम्प्रीहेंशन कहते हैं और उर्दू में हम इसको तफ़हीम कहते हैं। तफ़हीम यानी कोई भी पैराग्राफ, कोई भी इबारत पढ़कर उसके मुतालिक हमने सवालात के जवाबात देने हैं। तो सवालात आपकी आसानी के लिए मैंने सवालात के जवाबात लिख दिए हैं, आप ख़ुद भी तलाश कर सकते हैं, जैसा कि आप अपने पेपर में भी, इम्तहान में भी ये कर चुके हैं और बहुत अच्छे तरीके से आपने ये किया है। तस्वीरी तफ़हीम भी की आपने, इबारत वाली तफ़हीम भी की। ठीक है, तो हमारा पहला सवाल जो है, इबारत है हमारी। इबारत तो हम पढ़ लेंगे। हज़रत अबू तालिब हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सगे चचा हैं। कौन है? हज़रत अबू तालिब चचा हैं। आपका असल नाम इमरान या अब्दुल मनाफ और कुनियत अबू तालिब है। हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह अन्हा के वालिद हैं। आप मक्का मुकर्रमा में पैदा हुए। आपने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बहुत साथ दिया। दादा के इंतकाल के बाद हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश और कफ़ालत की ज़िम्मेदारी आप ही ने संभाली थी। आप हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अपनी औलाद से भी बढ़कर मोहब्बत और शफ़क़त फरमाते थे। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हज़रत अबू तालिब के साथ बेहद मोहब्बत और एहतराम से पेश आते थे। अपने अहम कामों में हज़रत अबू तालिब से मशवरा करते थे और इनके मशवरों को अहमियत देते थे। जिस साल हज़रत अबू तालिब का इंतकाल हुआ उसको तारीख़ में आमुल हुज़न यानी गम का साल कहा जाता है, क्योंकि हज़रत अबू तालिब के इंतकाल से हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत गम और सदमा पहुँचा था। तो इसका पहला सवाल है हमारे पास, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा का नाम क्या है? तो जैसा कि आप सब जानते हैं कि उनके चचा का नाम है हज़रत अबू तालिब रज़ियल्लाहु अन्हु। उसके बाद हज़रत अबू तालिब का असल नाम क्या है? इसका जवाब है इमरान या अब्दुल मनाफ था। ठीक है, उनका नाम असल नाम था। सवाल नंबर 3 है, हज़रत अबू तालिब कौन से शहर में पैदा हुए? तो वो मक्का मुकर्रमा में पैदा हुए। हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह अन्हा के वालिद का नाम ज़ाहिर है हज़रत अबू तालिब है, हज़रत अली उनके बेटे थे। दादा के इंतकाल के बाद हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश और कफ़ालत की ज़िम्मेदारी किसने संभाली? तो इसका जवाब है आपके चचा हज़रत अबू तालिब ने ही संभाली थी। आपके चचा अबू तालिब ने ही आपकी परवरिश की। आमुल हुज़न का क्या मानी है? हमारा आखिरी सवाल है, तो इसका मतलब है गम का साल। सरगर्मी नंबर 1 हो गई। अब सरगर्मी नंबर 2, झैल में दिए गए तीनों कलमात ज़बानी याद कीजिए, इनमें रंग भरिए। ठीक है, पहला है अस्तगफिरुल्लाह, दूसरा है माशाअल्लाह और तीसरा है इंशाअल्लाह। पहले का तर्जमा है, तीनों कलमात के आपने उर्दू तर्जमे लिखने हैं। तो पहले का मैंने तर्जुमा लिख दिया है, दूसरे के भी आपको आते हैं माशाअल्लाह इंशाअल्लाह, और आपने खुद लिखना है। पहले का है मैं अल्लाह से बख्शिश मांगता हूँ। अस्तगफिरुल्लाह का मतलब है मैं अल्लाह से बख्शिश मांगता हूँ। उसके बाद माशाअल्लाह का मतलब है जो अल्लाह ने चाहा। ठीक है, जो अल्लाह चाहे। माशाअल्लाह यानी जब हम किसी अच्छी चीज़ को देखते हैं तो माशाअल्लाह कहते हैं, तो इसका मतलब है जो अल्लाह चाहे। और इंशाअल्लाह का मतलब है अगर अल्लाह ने चाहा। इंशाअल्लाह का मतलब है अगर अल्लाह ने चाहा। माशाअल्लाह इस कलमे को किस मौके पर पढ़ा या बोला जाता है? कोई एक मौका लिखिए। तो इसका जवाब है कि अगर कोई अच्छी चीज़ देखें तो माशाअल्लाह कहा जाता है। कोई प्यारी खूबसूरत चीज़
یعنی اللہ تعالیٰ نے جو بھی چیز بنائی ہے وہ خوبصورت بنائی ہے، تو جب ہم اس کو دیکھتے ہیں تو ہم ماشاءاللہ کہتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ آپ نے کمپلیٹ کرنا ہے اپنا. یہ دیکھیں، آگے اگلی ہماری سرگرمی ہے. ذیل میں کلمہ طیبہ اور تکبیر موجود ہے، انہیں زبانی یاد کیجیے اور ان میں رنگ بھریے. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اللہ اکبر. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا ترجمہ لکھنا ہے. اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. یہ پہلے کلمے کا ترجمہ ہے، کلمہ طیبہ. اور اس کے بعد ہے اللہ اکبر. اللہ اکبر اس کو تکبیر کہتے ہیں. اس کا مطلب ہے اللہ سب سے بڑا ہے. کس کس موقع پر تکبیر پڑھی جاتی ہے؟ کوئی ایک موقع لکھیے. تو کوئی بھی جانور ذبح کرتے وقت سب سے پہلے تکبیر پڑھی جاتی ہے. ٹھیک ہے، ایک موقع ہم نے لکھ دیا. جب بھی قربانی کی جاتی ہے، آپ لوگوں کو تو پتہ ہوگا بچوں، کیونکہ اب تو ویسے بھی بڑی عید آ رہی ہے، تو آپ لوگوں کو پتہ ہوگا کہ اب تو بڑی عید پہ جانور ذبح کیے جاتے ہیں. تو جب بھی جانور ذبح کریں تو تکبیر پڑھی جاتی ہے، اللہ اکبر. اس کے بعد ہماری اگلی سرگرمی ہے درود ابراہیمی. ذیل میں درود ابراہیمی موجود ہے اور اسے زبانی یاد کیجیے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اس درود کو آپ نے بچوں زبانی یاد کرنا ہے اور اس کا ترجمہ بھی ہے، وہ بھی زبانی یاد کرنا ہے اور نیچے لکھنا ہے. نیچے جگہ کم تھی، آپ کی آسانی کے لیے میں نے اس کا ترجمہ لکھ دیا ہے. ہو سکتا ہے آپ میں سے کسی کو اس کا ترجمہ آتا بھی ہو، اگر نہیں آتا تو میں نے لکھ دیا ہے، آپ وہاں سے لکھ سکتے ہیں اور یاد بھی کر سکتے ہیں. تو یہ اس کا اردو ترجمہ ہے. اے اللہ رحمت نازل فرما حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور ان کی آل پر، جس طرح تو نے رحمت نازل کی حضرت ابراہیم علیہ السلام پر، ان کی آل پر. بے شک تو تعریف کا مستحق بڑی بزرگی والا ہے. اے اللہ تو برکت نازل فرما حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور ان کی آل پر، جس طرح تو نے برکت نازل فرمائی حضرت ابراہیم علیہ السلام پر اور ان کی آل پر. بے شک تو تعریف کا مستحق بڑی بزرگی والا ہے. ٹھیک ہے، یہ آپ نے ترجمہ یاد کرنا ہے. روز کی ایک لائن بھی یاد کریں بچوں تو ہو جائے گی آپ کو یاد. ٹھیک ہے، لمبا دیکھ کے گھبرا نہ جائیے گا، یاد کرنا ہے لازمی. اس کے بعد ہے ہماری سرگرمی نمبر 5 ہے تعلیمی منصوبہ. سورہ فاتحہ مع ترجمہ چارٹ پیپر پہ لکھیے، چسپاں کیجیے. چسپاں کرنا ہوتا ہے یعنی پیسٹ کرنا، آپ نے لگانا ہے گم کے ساتھ. چارٹ پیپر کو مختلف طریقوں سے سجائیے. چارٹ کے آخر میں اپنا نام، جماعت اور رول نمبر بھی لکھیے. سورہ فاتحہ آپ نے ٹھیک ہے لکھنی ہے پیاری سی کر کے، بلکہ آپ چاہیں تو کاٹ کے بھی لگا سکتے ہیں. خانہ کعبہ اور مسجد نبی کی رنگین تصاویر کا چارٹ پیپر تیار کیجیے. چارٹ کے آخر میں اپنا نام، جماعت اور رول نمبر بھی لکھیے. سرگرمی نمبر 6 ہے سورہ فاتحہ سورہ نصر زبانی یاد کیجیے. سوم ہے اور چہارم کلمہ مع ترجمہ زبانی یاد کیجیے، یعنی تیسرا اور چوتھا کلمہ آپ نے ترجمے کے ساتھ یاد کرنا ہے. اللہ تعالیٰ کے کوئی سے 15 نام آپ نے ترجمے کے ساتھ مع ترجمہ زبانی یاد کرنے ہیں. مکمل نماز زبانی یاد کیجیے. دعاؤں والی کسی بھی مستند کتاب سے درج ذیل دعائیں زبانی یاد کیجیے. سونے سے پہلے پڑھی جانے والی دعا، جاگنے کے بعد پڑھی جانے والی دعا، گھر سے باہر جاتے وقت پڑھی جانے والی دعا، سواری پر سوار ہوتے وقت پڑھی جانے والی دعا. ٹھیک ہے، اور اضافی کتب بھی آپ پڑھ سکتے ہیں اس سے متعلق. زندگی کے سنہرے اصول، چلڈرن قرآن سوسائٹی لاہور، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم، فیروز سنس پرائیویٹ لمیٹڈ. یہ بکس آپ لے سکتے ہیں، آپ ان کی ویب سائٹ سے تلاش کر سکتے ہیں اور یہاں سے آپ کو آسانی سے ساری دعائیں بھی مل جائیں گی. ٹھیک ہے، آپ لوگ نے اپنا بہت خیال رکھنا ہے. سورہ فاتحہ یہ والی ہے اور سورہ نصر بھی آپ کو بتا دوں کہ یہ والی ہے سورہ نصر. ٹھیک ہے، آپ کی آسانی کے لیے. تو امید ہے آپ سب کو سمجھ آ گئی ہوگی اپنی اسلامیت کے سمر پیک کی. اللہ حافظ.